सऊदी अरब, अमारात, दीगर खलीजी रियासतों में आज ईद उल फितर मनाई जा रही है। मस्जिद नबवी और मस्जिद अल हराम में नमाज ईद के रूह परवर इज्तिमात, लाखों फर्जंदान इस्लाम ने नमाज ईद अदा की। उम्मत मुस्लिमा की खुशहाली के लिए खुसूसी दुआएं। तुर्किया, यूरोप और अमरीका में भी आज ईद मनाई जा रही है। पाकिस्तान में ईद उल फितर कल होगी। गुज़िश्ता शाम शवाल का चांद नजर नहीं आया। भारत, मलेशिया, बांग्लादेश बुज़दिल यहूदियों ने मस्जिद अक्सा को ताले लगा दिए। हजारों फलस्तीनियों ने मस्जिद के बाहर नमाज ईद अदा की। इमाम ने सड़क पर खड़े होकर ईद का खुतबा दिया। शुरका का जज्बा दीदनी, अल्लाहु अकबर की सदाएं बुलंद, फलस्तीन की आज़ादी और शोहदा के दर्जात की बुलंदी और उम्मत मुस्लिमा के इत्तेहाद के लिए दुआ की गई। खातिम हरमैन शरीफैन शाह सलमान की दुनिया भर के मुसलमानों को ईद उल फितर की मुबारकबाद। आलमी अमन इस्तेहकाम के लिए कोशिशें जारी रखने का आज़म। अपने पैगाम में उम्मत मुस्लिमा के लिए अमन, सलामती और इस्तेहकाम की दुआ की। कहा, रमजान में लाखों मुसलमानों ने इत्मीनान के साथ उम्र अदा किया। ऑस्ट्रेलिया के वज़ीर आज़म को इसराइल का साथ देना महंगा पड़ गया। ईद उल फितर के मौका पर सिडनी की मस्जिद में आए तो अवाम ने घेर लिया। शदीद नारेबाजी, वज़ीर आज़म एंथोनी को सिक्योरिटी हसार में मस्जिद से भागना पड़ा। ऑस्ट्रेलिया वज़ीर आज़म मुतअद्दिद प्रेस कॉन्फ्रेंसेस और पैगामात में गजा में फलस्तीनियों की नस्ल कुशी पर इसराइल के हक में बयानात दे चुके हैं। जंग के साए में भी तेहरान में जश्न नौरोज़ की तैयारियां। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक तेहरान के तजरीश बाजार में खरीदारों की बड़ी तादाद पहुंच गई। शहरियों का कहना है कि मुश्किलात और गम के बावजूद नए साल को पहले से ज्यादा जज्बे के साथ मनाएंगे। जंग के बायस कारोबार मुतासिर हुआ है, लेकिन अवाम ने रवायात को जिंदा रखने का अज़्म जाहिर किया है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान, उर्दन के शाह अब्दुल्ला दोम से टेलीफोनिक राब्ता। वज़ीर आज़म ने रजब तैयब एर्दोगान को ईद उल फितर की मुबारकबाद दी। दोनों रहनुमाओं के दरमियान मशरक़ वस्ता की सूरत हाल पर भी तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर आज़म की उर्दन के शाह अब्दुल्ला दोम को भी ईद की मुबारकबाद। दोनों रहनुमाओं का उम्मत मुस्लिमा में अमन, इत्तेहाद, हम आहंगी की ज़रूरत पर जोर। वज़ीर आज़म ने कशीदगी कम करने और सफारती हल की ज़रूरत पर भी जोर दिया। ईरान का इसराइल के शहर हैफा में ऑयल रिफाइनरी पर मिसाइल हमला। इसराइली बिजली घर निशाना बनाया। मुख्तलिफ इलाकों में बिजली मुनक़ते। हर तरफ खौफ के साए ईरान ने इसराइल पर क्लस्टर मिसाइल दाग दिए। पहली बार मल्टी वार हेड नसरुल्लाह मिसाइल का इस्तेमाल हमले तलबीब और मकबूजा इलाकों के अहम अहदाफ पर किए गए हैं। एक इसराइली हलाक, 5 जख्मी। ऑपरेशन वादे सादक 4 की 66वीं लहर का नाम या ज़ोहरा रखा गया। ये कार्रवाई कासिम सुलेमानी और अबू मेहदी की याद में की गई है। हमले में कदर, खैबर शिकन, क़याम और जुल्फ़िकार मिसाइल का इस्तेमाल भी किया गया। पास्तारा ने इनकलाब ने बयान में कहा, अमरीकी सदर और इसराइली वज़ीर आज़म जंग के जिम्मेदार हैं। हम तुम्हें नहीं छोड़ेंगे, ये कार्रवाइयाँ जारी रहेंगी। ईरान ने रियाज पर फिर मिसाइल दाग दिए। 4 बैलिस्टिक मिसाइल फ़ज़ा में तबाह। अरब मीडिया के मुताबिक रियाज में अरामको की तंसीबात के करीब जोरदार धमाके हुए। धमाकों के बाद आग के शोले आसमान तक बुलंद। इराक में उमल कसर बंदरगाह के करीब ड्रोन हमला। इराकी बहरिया के अड्डे को निशाना बनाया गया। अबू ज़ेबी में मिसाइल हमला नाकाम। हबशान गैस फील्ड पर ऑपरेशन मुअत्तल। कतर के रास लफाज इंडस्ट्रियल सिटी में मिसाइल हमले के बाद लगने वाली आग पर काबू पा लिया गया। कतर एनर्जी के मुताबिक मिसाइल हमले के नतीजे में बड़े पैमाने पर नुकसान हुआ। कुवैत और बहरीन में भी गैस तंसीबात और अमरीकी फौजी अड्डों को निशाना बनाया गया। पास्तारान इनकलाब ने कहा कि जंग को तेल की तंसीबात तक नहीं फैलाना चाहते, न दोस्त और हमसाया ममालिक की माईशत को नुकसान पहुंचाने का इरादा था। जवाबी कार्रवाई की गई। सहूनी हुकूमत की नौयत रियासती दहशतगर्दी पर मबनी है। अगर दुनिया ने खामोशी इख्तियार की तो नताइज तबाहकुन होंगे। सदर मसूद पज़ेश्कियान कहते हैं, कशीदगी बढ़ती तो कई ममालिक मुतासर हो सकते हैं। अमरीकी जारियत और सुप्रीम लीडर की शहादत ने नया मेयार कायम कर दिया। ये नया मेयार आलमी तनाज़ात और आलमी कानूनी सलूक को तबाह कर सकता है। अगर दुनिया ने मजबूत मौक़िफ़ इख्तियार ना किया तो उसको आग बहुत सौ को झुलसा देगी। वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने कहा कि हमने अपनी गैर फौजी तंसीबात पर इसराइली हमले के जवाब में ताकत का छोटा सा मुजाहिरा किया। तहम्मुल का मुजाहिरा कशीदगी में कमी की दरखास्तों पर किया गया। अगर ईरान के बुनियादी ढांचे पर दोबारा हमला किया गया तो तहम्मुल का मुजाहिरा नहीं करेंगे। जंग का खात्मा किसी भी अंदाज से हो, शहरी इलाकों में हुए नुकसानात का जाना लाजमी है। ईरान तबाह होने के करीब, अबनाए हुर्मज़ का दिफा सबके लिए कर रहे हैं। सदर ट्रंप की मीडिया टॉक
کہا ایران کی قیادت کو ختم کر دیا، ایرانی حکام دوبارہ نئی قیادت کی تلاش میں ہیں۔ ایرانی جوابی کارروائیوں کی توقع تھی مگر معاملہ جلد ختم ہو جائے گا۔ ایران میں بڑی تعداد میں فوجی منحرف ہو رہے ہیں، ہم کہیں بھی فوج تعینات نہیں کر رہے۔ نیتنیاہو کو کہا ہے گیس تنصیبات پر حملہ نہ کریں۔ ایران جنگ کے لیے مزید فنڈز کا مطالبہ کر رہے ہیں، ہمیں کسی سے کچھ درکار نہیں، مگر یہ مناسب ہے، ہم جزیرہ خارق کو تباہ کر سکتے ہیں۔ ایران کا امریکی F-35 کو نشانہ بنانے کا دعویٰ امریکہ نے تصدیق کر دی۔ ایرانی حملوں میں اب تک امریکہ کے 10 کے قریب جنگی طیارے تباہ ہو چکے ہیں۔ بیٹی بیڑے جرالڈ اور ابراہیم لنکن کو بھی نقصان پہنچا جو علاقے سے واپس جا چکے ہیں۔ درجن سے زائد MQ-9 ڈرون اور تھرڈ ریڈار سسٹم بھی تباہ ہوا۔ بلومبرگ کے مطابق جنگ میں اب تک امریکہ کے 16 جنگی طیارے تباہ ہوئے، 6 امریکی جنگی جہازوں کو نقصان پہنچا۔ امریکہ اور اسرائیل کے وحشیانہ حملے جاری، ایران میں رہائشی عمارت پر حملہ، 12 افراد شہید۔ وسطی تہران میں متعدد دھماکے سنے گئے، مغربی ایران میں رہائشی عمارت پر حملہ کیا گیا۔ ایرانی میڈیا کے مطابق حملے میں 116 افراد زخمی بھی ہوئے۔ ایران پر جاری حملوں میں اب تک 1444 شہری شہید ہو چکے ہیں۔ اسرائیل کے لبنان پر حملے جاری، لبنانی حزب اللہ کا بھی پہلی بار طویل فاصلے تک مار کرنے والے میزائلوں سے بڑا حملہ۔ لبنانی وزارت صحت کے مطابق اسرائیل نے دارالحکومت بیروت سمیت جنوبی سرحدی علاقوں میں شہری آبادی کو نشانہ بنایا۔ تازہ حملوں میں 45 افراد شہید، شہادتوں کی مجموعی تعداد 1000 سے تجاوز کر گئی۔ شہداء کی 79 خواتین، 118 بچے اور طبی عملے کے 40 افراد شامل۔ حملوں میں 2600 کے قریب افراد زخمی ہیں۔ لبنانی مزاحمتی تنظیم حزب اللہ نے تاریخ میں پہلی بار 200 کلومیٹر طویل فاصلے تک غزہ کے قریب اشکلون میں اسرائیلی گیس تنصیبات کو نشانہ بنایا اور اسرائیلی میزائلوں کو مار گرانے میں ناکام رہا۔ میزائل حملوں کا خوف اور بنکرز کی کمی، اسرائیلی فوجیوں نے ڈیوٹی سے انکار کر دیا۔ اسرائیلی میڈیا کے مطابق فوج کے رضاکار اہلکاروں نے راکٹ اور میزائل حملوں سے ناکافی تحفظ پر تشویش کا اظہار کیا۔ لاجسٹک مسائل کا جواز دے کر بنکرز کی فراہمی بار بار مؤخر کی جا رہی ہے۔ اسرائیلی فوجیوں نے صورتحال کو خطرناک قرار دیتے ہوئے کہا کہ جب سائرن بجتا ہے تو ہم ہیلمٹ پہن کر صرف دعا کرتے ہیں۔ اہلکاروں نے طنزیہ انداز میں کہا کہ جو فوج 2000 کلومیٹر دور اہداف کو نشانہ بنا سکتی ہے، کیا وہ اپنے سپاہیوں کو ایک بنکر فراہم نہیں کر سکتی؟ N256 ہزار ضمنی انتخابات کے لیے 25 امیدواروں کے انتخابی نشان الارٹ۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان کے قریبی ساتھی شکیل دورانی اپنی ہی پارٹی امیدوار کے مد مقابل مسلم لیگ نون اور BNP نے کسی کو ٹکٹ جاری نہیں کیا۔ حاجی غلام حسین کرد کو بیٹری، میر نعمت اللہ زہری بطخ، میر یاسر مینگل کو بریف کیس کا نشان الارٹ، میر محمد اقبال مینگل سلیٹ، میر شفیق الرحمان مینگل تیر، مولانا کمال الدین کتاب کے نشان پر الیکشن لڑیں گے۔ پولنگ 5 اپریل 2024 کو ہوگی۔ عید کی خریداری کے لیے شہریوں کو ایک اور دن مل گیا ہے۔ کسی کو نئے کپڑوں کی تلاش تو کوئی جوتوں کی خریداری کے لیے سرگرداں۔ خواتین کا مہندی اور چوڑیوں کے سٹالز پر رش، بازاروں میں کشمیری چوڑیوں کی دھوم، رنگ برنگے اور دلکش ڈیزائن میں گھنگرو والی چوڑیاں خواتین اور نوجوان لڑکیوں کی خصوصی توجہ کا مرکز۔ رات بھر بیوٹی پارلرز پر بھی رش رہا ہے، نوجوان لڑکوں نے سیلون کا رخ کر لیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا چاند رات پر بازاروں میں اضافی نفری تعینات کرنے کا حکم۔ خواتین اور بچوں کو ہراسانی سے بچانے کے لیے ویمن پولیس اسکواڈ کا خصوصی گشت یقینی بنایا جائے۔ وزیر اعلیٰ کا کہنا تھا کہ شہریوں کے تحفظ پر کوئی سمجھوتہ نہیں کیا جائے گا۔ بازاروں اور مارکیٹس کی نگرانی کے لیے ڈرون کیمروں کے استعمال اور رات کے وقت نائٹ ویژن دوربینوں سے مانیٹرنگ کی ہدایت۔